बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व्यूवर्स, आपके साथ 19 रमज़ान महफ़िल बाद नमाज फ़जर का जो अमल शेयर कर रहे हैं। हज़रत ये अमल रूहानी क्लास सन 2022 में भी तफसीली बयान कर चुके हैं और रमज़ान 2023 में भी इस अमल को वाज़े तौर पर उन्होंने अपने दर्स में बयान किया है और आज सुबह भी इस अमल को अहमियत देने और अपना मामूल बनाने का ज़िक्र किया है। इसमें हज़रत ने जिन्नात को हदिया देने का जो अमल बताया है कि आमाल का और माल का हदिया किस तरह देना है। तो आइए जानने के लिए वीडियो की तरफ चलते हैं और जिन लोगों को इस अमल से नफ़ा हुआ उनकी भी बातें सुनते हैं। तो आइए वीडियो देखते हैं। एक साहब मेरे पास आए, मुझसे कहने लगे कि जिन्नात तो हर जगह होते हैं। मैंने कहा हर जगह होते हैं, पुरानी बात है। मैं वो तहरीरें चेक कर रहा था तो उसमें उन साहब ने कहा आपने मुझे बताया था, तो वो फिर मुझे वो सारा वाकया याद आया। कई साल पहले किसी को बताया था। आज मैं वो सारी रात आपकी तहरीरें ही देखता रहा। तो उसने कहा जी मुझे आके पूछा जिन्नात तो हर जगह होते हैं। मैंने कहा हर जगह होते हैं। कहने लगा मेरे घर में है। बिल्कुल है मेरे घर में। मैंने पूछा आपके घर में है? मेरे हर जगह है। तो कोई ऐसा तरीका बताएं मेरे घर के जिन मेरे दोस्त बन जाए। मैंने कहा तरीका जबरदस्त मेरे पास है और एक गुर भी है, राज भी है, बताता हूं। मैंने उसे कुछ चीजें बताई। पहले तो ये बताई कि जब घर में दाखिल होते हुए जो सलाम और कुल हु अल्लाह का अमल है, उस सलाम में उनको तसव्वुर में मुखातिब कर और फरिश्तों को भी तसव्वुर में ले, एक चीज। और दूसरा कुल हु अल्लाह जो पढ़ता है उनको हदिया कर। वो जो एक दफा कुल हु अल्लाह पढ़ी है हर बार। दूसरा रात को सोते वक्त या दिन के किसी वक्त 11 बार कलमा, 11 बार दुरूद शरीफ, 11 बार कुल हु अल्लाह पढ़ के उनको हदिया कर। वो जिन है उनको हदिया कर, बस हदिया करता रहे, तेरा काम यही है। कोई तुझे कहे काले हैं, चूड़े हैं, गंदे जिन हैं, शरीफ हैं, खबीस हैं, तेरा कोई काम नहीं है। बस तू हदिया करता रहे। 11 बार कलमा, 11 बार दुरूद शरीफ और 11 बार सूरत इखलास हदिया करता है। बस यही कुछ बताया मैंने। दिन में किसी भी वक्त आपको जब सहूलत हो हदिया कर दे। अच्छा, आप कहीं और मकाम पे हैं, आपने अपने घर के जिन को हदिया भेज दिया। कहीं बैठे हैं, आप घर से दूर हैं या घर में सुबह शाम निकलते हैं अपने दफ्तर कारोबार के लिए, घर में बैठे कर लें, अच्छी बात है। जो हाथों हाथ हदिया दिया जाता है उसकी अहमियत और होती है। जो किसी के हाथ भेजा जाता है वो और होता है, जो हाथ को हाथ दिया जाए। ये उन्होंने करना शुरू कर दिया। करते करते ख्वाब में आए तो कहने लगे हम आपसे बहुत खुश हैं। कुछ अरसे के बाद उन्होंने अमल जारी रखा, आपसे बहुत खुश हैं हम आपसे और आपके लिए दुआएं करते हैं, आप हमें हदिया देते हैं। मुझसे कहने लगे ऐसे ऐसे हुआ। मैंने कहा एक हदिया और दे दो। जो घर में हड्डियां गोश्त की खाओ एक कोने में रख दो। मेरे आका का फरमान है कि अल्लाह पाक जिन्नात के लिए हदीस में आता है इन पे ग़िज़ा लगाते हैं और इन पे अल्लाह जिन्नात को ग़िज़ा देते हैं। हमें नज़र नहीं आता, हमारे सामने तो बिल्लियां खाती हैं, कुत्ते खाते हैं, चील कबे खाते हैं, हमारी आंखें तो नहीं देखते। तो ये उनको हदिया दे दें कि और साफ जगह पे रखें। हड्डियां जो भी खाएं, गोश्त जिसका मुर्गी का है या जो भी है, छोटे बड़े जानवर,
ان کو ہدیہ دیں۔ میں نے یہ عمل ساتھ پھر بتا دیے۔ اب انہوں نے یہ بھی کرنا شروع کر دیا کہ ان کو ہدیہ دینا شروع کر دیا۔ اب ہدیے کے ساتھ دوسرا ہدیہ بڑھ گیا، ایک روحانی ہدیہ، ایک جسمانی ہدیہ۔ سورۃ اخلاص روحانی ہدیہ، کلمہ روحانی ہدیہ، درود پاک روحانی ہدیہ، سلام روحانی ہدیہ، وہ ایک دفعہ قل ہو اللہ والا گھر میں داخل ہونا، وہ بھی روحانی ہدیہ، اور یہ جسمانی ہدیہ۔ دونوں ہدیے میں نے ان سے کہا آپ جاری رکھیں۔ اس شخص کا مجھے کہنا ہے کہ میرے گھر میں سکون، چین، دولت، رزق دروازے توڑ کے آ گیا۔ کیونکہ جو چیزیں رکاوٹ تھیں، سکون کی، چین کی، راحت کی، عافیت کی، جو چیزیں رکاوٹ تھیں وہ رکاوٹ تو ختم ہو گئی، اور وہ رکاوٹ جب ختم ہوئی تو وہ چیزیں اندر آنا شروع ہو گئیں گھر میں، اور گھر میں ایک انوکھا چین، انوکھا سکون اور ایک راحت کا سامان تھا۔ یہ جو ہدیہ ہے، حدیث میں آتا ہے تحادو تحابو، سرکار کا فرمان ہے ہدیہ دو محبت بڑھے گی۔ یہ جو ہدیہ ہے اس سے محبت بڑھتی ہے، اس میں آپس میں تعلق بڑھتا ہے، اور جب محبت بڑھتی ہے تو پھر انسان محبوب کے لیے سکون، چین، احترام، محبت اور پیار ہی سوچتا ہے اپنے محبوب کے لیے۔ ہدیے سے محبت بڑھتی ہے اور ہدیے سے راحت بڑھتی ہے۔ ہم نے زندگی بھر یہ سوچا کہ جنات جو ہیں ہمارے دشمن ہیں، یہی سوچا جن ہمارے دشمن ہیں، لیکن جنوں سے بچنا چاہیے، بالکل بچنا چاہیے۔ جو بچنے والے اعمال ہیں وہ حق ہیں اور سچ ہیں، لیکن ایک راستہ یہ بھی دیا ہوا ہے، اس راستے کو آج تک نہ عمومی سنا، نہ بیان ہوا، نہ اس کے بارے میں تذکرے ہوئے کہ جنات کو اپنا دوست بنا لے۔ دشمن کے دو راستے ہیں، ایک لڑ کے زیر کرنے کا، ایک احسان کر کے دوست بنانے کا۔ اب کون سا راستہ چننا ہے؟ ایک لڑ کے اس کو زیر کر لے۔ میں پھر کہوں گا، جو حفاظت والے اعمال ہیں، آیت الکرسی ہے، جتنے اعمال ہیں، کیوں؟ جنات میں شریر بھی ہیں، شریف بھی ہیں، شریر بھی ہیں، ایسے بھی ہیں جن کا کسی چیز سے تعلق نہیں۔ میں اپنے حضرت کے ساتھ جا رہا تھا، ایک قبرستان سے ہم گزرے تو حضرت نے فرمایا میری انگلی میں دیکھو، ایسے انگلیاں نا جیسے وکٹری کا نشان بناتے ہیں، ایسے کر کے ایسے دیکھو۔ تو میں نے ایسے دیکھا تو جنات ہی جنات ہیں قبرستان میں۔ دو جن بچے تھے، وہ کہتے نا انسان کا بچہ، بکری کا بچہ، بندر کا بچہ چپ کر کے بیٹھا ہے تو سمجھ لیں کیا ہے؟ بیمار ہے۔ ایک دفعہ کشمیر کے سفر میں تھے، ہمارے ساتھ بچہ تھا، بخار کی وجہ سے بندر بنا ہوا تھا، وہ چپ کر کے بیٹھا ہوا تھا، بخار ہو گیا اس کو، چپ کر کے بیٹھا ہوا تھا، شرارتی تھا بہت زیادہ، ادھر چھیڑ، اس کو چھیڑ، اس کو چھیڑ۔ تو انہوں نے کہا ان بابے کو چھیڑے، آؤ چھیڑے، اور دور ایک بابا بیٹھا ہوا تھا پرانا، ہنڈے آیا جن، اس نے کہا خیال کرنا، میرے حضرت کی طرف اشارہ کر کے، میری طرف نہیں، ان کی طرف، کہ یہ حزب البحر کے عامل ہیں، اور وہ جن جو بھاگا، وہ بھاگا، بھائی کو اٹھا دو، وہ جن جو بھاگا اور بھاگا۔ دونوں بچے، میری گزارش یہ ہے احسان کریں، حفاظت والے اعمال بھی نہیں چھوڑنے، حکم ہے، حکم ماننے میں خیر ہے، لیکن ایک یہ عمل بھی ہے کہ ان پہ احسان کریں، ان کو ہدیہ بھیجیں،
यहीं से आज के बाद अपने घर के जिन्नात को हदिया भेजना शुरू कर दे। और जो मेरे अंदर का जिन है, फरमाया अल्लाह ने अपने हबीब कमली वाले के जिन को मुसलमान कर दिया। हदीस में आता है, मफहूम है, मेरे अंदर का जिन है उसको हदिया भेजना शुरू कर दे, यही हदिया उसको भी साथ भेज दे। क्यों कहते हैं अपनी आंखों को हदिया दो अमाल को, अपने कानों को अपने अमाल का हदिया दो, अपने दिल को अमाल का हदिया दो। फिर देखो कि ये दिल, ये आंखें और कान ये अल्लाह की जात की तरफ कैसे मुतवज्जे होते हैं। फिर देखो तो सही, इनको हदिया दो। हमने हदिया का अमल छोड़ दिया। माल के हदिये की समझ तो आई, अमाल के हदिये की समझ ना आई। जब अमाल के हदिये की समझ ना आई तो वो हैरत अंगेज तौर पे नई चीज लगती है और अनोखी चीज लगती है। नई चीज भी लगती है और अनोखी चीज लगती है। ये क्या है? लेकिन जब आजमाते हैं, नफा ही नफा, खैर ही खैर, बरकत ही बरकत, आफियत ही आफियत, बरकत ही बरकत, खैर ही खैर, आफियत ही आफियत। हदिया दे, जिन्नात को हदिया दे। उस हदिये से आपकी जिंदगी में खैर आएगी। मुझे एक दुर्वेश थे, मैं उनके पास खड़ा था। बिल्लियां ना ऐसे म्याऊं म्याऊं कर रही थी। मुझसे फरमाने लगे, ये 13 जिन हैं जो दिन रात मेरे साथ चलते हैं और मेरी हिफाजत करते हैं। ये मेरे शागिर्द हैं, बड़े अल्लाह वाले थे। बाबुल उलूम के एक दुर्वेश थे, उस्ताद जी अब्दुल मजीद साहब, मौलाना अब्दुल मजीद साहब रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने ये बात मुझे फरमाई। ये मेरे हिफाजत करते हैं। फिर जिन दोस्त बन जाते हैं, फिर जिन मुहाफिज बन जाते हैं, फिर जिन मुआविन बन जाते हैं, मुआवनत करते हैं। और इसके वाकयात किताबों में भरे हुए हैं। एक वाकया सुना देता हूं। ताउन की वबा फैली हुई थी और बहुत सख्त वबा थी, और वबा भी ऐसी थी कि जिसने जो है सारे इलाके के इलाके खत्म किए। कब्र खोदने वाले भी, गुस्ल देने वाले भी, कफन सीने वाले भी, अब सब लपेट में आ गए। और वो बस्तियों की बस्तियों में ऐसे फैलती जा रही थी। तो एक बस्ती में अभी ताउन नहीं आया था, उससे पिछली बस्ती में था, खतरा था कि यहां भी आएगा। तो वहां के एक साहब ने बहुत बड़ी खैरात की, लंगर लोगों के लिए। तो कि अल्लाह इस बला को टाल दे। तो कुछ लोग आए, बहुत लोग खाने पीने के लिए आए। 2 बंदे ऐसे थे जो तकाजा कर रहे थे, हमें जल्दी दें, हम बस जल्दी खाएंगे और जाएंगे। कहने लगे आप ठहर जाएं, अभी दस्तरखान बिछने वाला है, तो इंशाल्लाह आप खाएंगे, सारे खाएं। कह रहे नहीं हम, ठीक है मेरा, जा रहे हैं हम। फिर जा रहे हैं। साहिब खाना जिनकी दावत थी वो उनके पीछे पीछे गए, आप ना जाएं, आप खा के जाएं। तो एकदम इशारा किया, सामने देखा तो घर ही घर हैं, आग जल रही है, जैसे खाने पक रहे हैं। कहने लगे हम जिन्नात हैं, ये हमारे घर हैं, सामान उठा, रातों रात निकल यहां से, सुबह यहां भी ताउन आने वाला है, निकल। बस वो भागा और सामान उठाया, निकला, और सुबह ताउन आया और मैयतें ही मैयतें। और ताउन की मैयतें तो फिर ऐसी तारीख में आती हैं कि फिर एक मरा तो सबका इंतजार, फिर कमरे में डाल के कमरे को लेप दिया, बस वही कब्र बन गई। इनको हदिया जब देंगे, मेरे पास बड़े वाकयात हैं हदिया के। हमें क्या खबर कि हमारी इफ्तारी में कौन लोग होते हैं, हमें क्या खबर हमारी सेहरी में कौन लोग होते हैं।
ہم تو نہیں دیکھ سکتے. ہماری افطاری میں کون لوگ ہیں, ہماری سحری میں کون لوگ ہیں, ہمیں کیا خبر ہمارے رمضان میں کون لوگ ہیں قیام کرنے والے. ہماری آنکھیں تو نہیں دیکھ سکتی. لیکن یہ ہدیہ اور یہ اعمال کا ہدیہ اور مال کا ہدیہ, مال کے ہدیہ یہ کھلانا پلانا, اور مال کا ہدیہ میں ہڈیاں دیکھ لیں, گری پڑی چیز ہے ہڈیاں, اس کو بھی نہ چھوڑیں ہدیہ دینے میں, آقا کا فرمان ہے. اور اس سے زندگی میں انشاءاللہ خیریں, برکتیں اور عافیتیں اور حیرت انگیز بہت زیادہ بہت زیادہ. آپ کر کے دیکھیں. ہڈیوں کا جب سے میں نے لنگر بتانا شروع کیا ہے, ہڈیوں کا لنگر جب سے بتانا شروع کیا ہے, میرے پاس اتنے نتائج ہیں, اتنے نتائج ہیں آپ گمان نہیں کر سکتے. جب سے میں نے ہڈیوں کا لنگر بتانا شروع کیا ہے, بہت لوگوں کو بتایا, عام بتایا, اور جس کی وجہ سے لوگوں کو بہت خیر ملی, بہت برکت ملی, اور بہت مسائل حل ہوئے, اور ان کے گھر کے جادو جنات کے مسائل حل ہوئے. آپ میں سے کسی نے ہڈیوں کا لنگر ڈالا؟ جب سے تسبیح خانے سے سنا, ہڈیوں کو صاف جگہ پہ ڈالا؟ ہاتھ کھڑا کریں اونچا. ماشاءاللہ, اچھا عمل ہے. کسی کو کوئی فائدہ پہنچا ہو, مختصر مجھے بتا دیں. آپ کی نیند کا وقت ہے ذرا. گھر میں نقصان نہیں ہوتے. خراب چیزیں پہلے ٹھیک کروانی پڑتی تھیں, آپ خود ٹھیک ہو جاتے. کہتے جب ہمارے ناخن بڑے ہو جاتے ہیں, آواز آنے لگ جاتی ہے, ناخن کاٹو. گھر میں رزق, گوشت ختم نہیں ہوا, بے چینی اور لڑائی ختم ہو گئے. کھانا باعث صحت بنتا ہے. ابھی صرف ایک چھوٹا سا لنگر شروع کیا ہے, بس زیادہ نہیں. ابھی ایک چھوٹا سا لنگر شروع کیا ہے. کیا؟ ہڈیاں جو پھینکتے تھے وہی پھینکی ہیں, لیکن احتیاط سے اٹھا کے ایک طرف رکھتے. آپ خود سوچ لیں کہ اگر اس لنگر کو عزت دیں گے, اس لنگر کو وقار دیں گے, اور اس لنگر کو شان و شوکت دیں گے, تو پھر سوچیں کہ لنگر کی کیا برکتیں شروع ہوں گی. اور جتنی آپ بتا رہے ہیں, چھوٹے چھوٹے عمل ہیں, اپنی زندگی میں شامل کرتے جائیں, اور یہ چھوٹے چھوٹے عمل بڑی بڑی مصیبتوں تکلیفوں سے بچاتے ہیں. گاڑی جتنی مہنگی ہو, ہوا بالکل سستی ہوتی ہے. پمپ کی ہوا 10-20 روپے کی ہوتی ہے. اگر 10-20 روپے کی اس ہوا کو بندہ اہمیت ہی نہ دے کر, کیا ہوتا ہے, اس سے کیا ہوتا ہے, پھر کیا ہوگا؟ ان چھوٹی چیزوں کو اہمیت دیں, ان چھوٹی چیزوں کو ادب دیں, ان چھوٹی چیزوں کو احترام دیں. اسی سے زندگی میں بڑی بڑی آفتیں بھی ٹلتی ہیں, عافیتیں بھی آتی ہیں, رحمتیں بھی آتی ہیں. تو ناظرین, ویڈیو کے اختتام پر جیسا کہ حضرت نے فرمایا کہ ان چھوٹے چھوٹے اعمال کو اہمیت دیں, اس چھوٹے عمل کو زندگی کا حصہ بنائیں, اور بڑی بڑی تبدیلیاں اپنی زندگی میں رونما ہوتے ہوئے آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے. اس عمل کی قدردانی کریں. بہت سے لوگوں نے یہ عمل کیا. حضرت نے مختلف اوقات میں ہر سال اس عمل کی یاد دہانی کرائی. لوگوں نے اسے اپنی زندگی کا معمول بنایا اور اس سے فائدہ اٹھایا. تو آپ بھی اس مختصر سے عمل اور آسان سے عمل کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں, اس عمل میں شامل ہوں, اور خود بھی فیض یاب ہوں, اور دوسروں کو بھی اس عمل کے بارے میں بتائیں. جزاک اللہ خیر.